आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी। मैं आज की इस वीडियो में एक ऐसे परिंदे की मैं बात करूँगी जिसके बारे में तरह तरह की बातें सुनने को मिलती हैं। कोई तो इसको मनहूस कहता है, कोई इसे घर में परेशानी की अलामत समझते हैं। मेरी प्यारी बहनों, आज बात करूंगी मैं उल्लू के बारे में। आज मैं आपको उल्लू की पूरी हकीकत बताऊंगी। ये बताने वाली हूँ कि ये परिंदा हमेशा वीरानों जगहों पे क्यों रहता है और ये परिंदा हमेशा उदास और परेशान क्यों रहता है। जब आप इसकी हकीकत सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। मेरी प्यारी बहनों, उल्लू को तो आपने देखा ही होगा और आपने ये भी महसूस किया होगा कि ये जानवर हमेशा उदास ही रहता है और ये हमेशा वीरान जगहों पर रहना ही क्यों पसंद करता है। सोचने की बात है, इस बारे में भी आपने ज़रूर सोचा होगा उल्लू हमेशा वीरान जगहों पे क्यों रहता है। आज मैं आपको इसकी पूरी सच्चाई बताऊंगी, आखिर इसकी वजह क्या है। मेरी प्यारी बहनों, एक मर्तबा एक शख्स हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगा, ए इमाम जाफ़र सादिक, आप मुझे ये बताएं, ये जो उल्लू परिंदा है वो हमेशा वीरान जगहों पे क्यों रहता है और ये हमेशा उदास क्यों रहता है। जब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने सुना तो आप ये फरमाने लगे, ए शख्स, इस परिंदे को तू जैसा देख रहा है ये पहले ऐसा नहीं था। ये उल्लू पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था और ना ही ये उदास रहता था। इसके साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसके बाद ये परिंदा ऐसा हो गया है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, या हज़रत, कैसा वाक़या, क्या हुआ था इस परिंदे के साथ। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया, ऐ शख्स, ये परिंदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से बेपनाह मोहब्बत करता है और ये पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था, मगर जब से वाक़या करबला वाक़या हुआ उसके बाद से ये परिंदा वीरान जगहों पर रहने लगा। जब इस परिंदे को पता चला कि हज़रत इमाम हुसैन अपने काफ़िले के साथ करबला के मैदान रुके हुए हैं तो ये परिंदा 9 मुहर्रम रात करबला के मैदान में जा पहुंचा और जाकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अर्ज़ करने लगा, या हुसैन, मेरे लिए क्या हुक्म है। तो उस पर इमाम हुसैन ने फरमाया, ऐ परिंदे, तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि कल यहाँ पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर जो होने वाला है वो तुमसे नहीं देखा जाएगा, तुम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। ये सुनकर उल्लू बहुत परेशान हुआ और अर्ज़ करने लगा, या इमाम हुसैन, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। जब ये परिंदा ज़िद करने लगा तो इमाम हुसैन ने उसको वहाँ रुकने की इजाज़त दे दी। उसके बाद इस परिंदे ने करबला का पूरा वाक़या अपनी आँखों से देखा। यजीद ने किस तरह हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों को जो सलूक किया उसने अपनी आँखों के साथ देखा। हज़रत इमाम हुसैन सरे मुबारक को काट कर नेज़ों पे डाला तो उल्लू ने देखा। हज़रत इमाम हुसैन लाश को पमाल होते अपनी आँखों से देखा। ये जुल्म देखने के बाद इस परिंदे के दिल में इंसानों के लिए नफ़रत पैदा हो गई और इंसानों से उसका भरोसा उठ गया। मैदान करबला में ऐसा कौन सा जुल्म और सितम था जो इमाम हुसैन पर नहीं ढाला गया। इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक पर इतने ज़ख्म थे, इतने तीर और नेज़े लगे हुए थे कि जिसका कोई इंसान तस्वुर भी नहीं कर सकता। तो ये बेज़बान परिंदा कैसे बर्दाश्त करता। उसने हज़रत इमाम हुसैन की बीवियों के खेमों को जलते देखा, बच्चों के लाशें तड़पते देखे,
بی بی سکینہ کو روتے دیکھا، تڑپتے دیکھا اپنے بابا کی لاش پہ۔ یزیدی فوج جب حضرت امام حسین کی لاش مبارک کے قریب جا کر خوشی سے نعرہ لگا رہے تھے تو اس الو سے برداشت نہ ہو سکا اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اللہ سے فریاد کرنے لگا کہ یا اللہ، یہ دن دیکھنے سے مجھے پہلے موت کیوں نہ آ گئی۔ کربلا میں ہر طرف خون ہی خون تھا، ہر طرف لاشیں ہی لاشیں تھیں اور یزید فوج خوشی سے ناچ رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے، جشن منا رہے تھے اور یہ پرندہ اپنی بے بسی پر بیٹھا آنسو بہا رہا تھا اور مظلوم امام حسین پر ظلم ستم ہوتا دیکھتا رہا۔ جب امام حسین کی لاش مبارک کو گھوڑوں کی ٹانگوں سے باندھ کر گھسیٹا جا رہا تھا تو اس الو نے قسم اٹھائی کہ ساری زندگی آبادی میں نہیں رہوں گا اور یہ انسانوں سے بے انتہا نفرت کرنے لگا۔ پھر اس نے اپنا بسیرا ہمیشہ ویران جگہوں پر بنا لیا اور انسانوں سے دور رہنے لگا، آبادیوں سے دور رہنے لگا۔ یہ انسانوں سے اتنی دور رہتا ہے جہاں انسانوں کا سایہ بیست پر نہ پڑے، اس قدر یہ پرندہ انسانوں سے نفرت کرتا ہے۔ اب یہ ہمیشہ تنہا ویران جگہوں پہ رہتا ہے۔ اب یہ الو رات بھر غمگین اور اداس رہتا ہے اور حضرت امام حسین کی یاد میں آنسو بہاتا ہے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ اس طرح الو کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے بہت محبت ہے، مگر آج بھی بہت سے لوگ الو کو منحوس سمجھتے ہیں۔ اگر یہ کبھی غلطی سے گھر کے آس پاس بھی نظر آ جائے تو یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی مصیبت یا آفت آنے والی ہے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ کئی بار تو لوگ اس کی بولنے کی وجہ سے بھی اپنے گھر بار بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں، الو کو منحوس کہنا بالکل جاہلیت والی بات ہے، کیونکہ یہ تو معصوم بے زبان پرندہ ہے جو امام حسین سے محبت کرتا ہے۔ یہ پرندہ تو کبھی کبھار ہی بولتا ہے ورنہ خاموش رہتا ہے۔ اس کے بولنے سے تو نہ تو کسی کی عمر کم ہوتی ہے اور نہ ہی کسی پر کوئی مصیبت آتی ہے، چاہے یہ رات میں بولے یا دن میں بولے، اس کے بولنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ آج میں الو کے بارے میں کچھ دلچسپ باتیں بھی آپ سے شیئر کروں گی۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ دنیا میں کوئی 205 اقسام کے الو پائے جاتے ہیں، لیکن ان کی پوری قوم کو 2 خاص قبیلوں میں بانٹا جاتا ہے، ایک براؤن الو اور دوسرا عام الو۔ الو کی خوراک چوہے، گلیریاں، خرگوش، چڑیا، کیڑے مکوڑے ہے۔ عام طور پر الو کی عمر 12 سال ہے۔ عام طور پر الو اپنا گھونسلہ پیڑوں پہ بناتا ہے جو کہ زمین سے تقریباً 20-25 میٹر کی اونچائی پر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کھنڈرات یا ویران عمارات میں رہنا پسند کرتا ہے۔ شہادت کربلا سے لے کر آج تک ایسا کوئی دن نہیں گزرا جس دن الو نے حضرت امام حسین کی یاد میں آنسو نہ بہائے ہوں۔ یہ ہوتی ہے اہل بیت سے محبت۔ انسان تو انسان، پرندے بھی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور امام حسین سے بھی محبت کرتے ہیں۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میرے حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔